अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद। कुरानी अरबी सीखी आसान और तेज रफ्तार तरीके से। सबक नंबर 9 फेल का पहला सबक हम पढ़ रहे हैं जिसमें फेल माजी। आज उसका तीसरा हिस्सा है और आज इंशाल्लाह ये हमारा सबक नंबर 9 मुकम्मल हो जाएगा। आखिरी दो बाब हैं जिनकी हम पहले गिरदान पढ़ेंगे हासिबा और कारुमा से। हासिबा यहसिबु पांचवा बाब है। हासिबा यहसिबु फर्क इसमें बाकी बाब के मुकाबले में ये है कि इसके माजी में भी यानी आइन कलमा जो दरमियान वाला है उसमें जेर है और मुजारे में भी जेर होगी। हासिबा यहसिबु जब मुजारे की गिरदान आगे पढ़ेंगे तो वहां इसके मुजारे में भी जेर होगी। तो ये पांचवा चैप्टर है, पांचवा बाब है हासिबा गुमान कर। जी, तो हासिब का माना है गुमान करना। एक माना इसको और भी आता है कभी कभी, लेकिन फिलहाल गुमान करने का माना ही हम करेंगे। मैं गुमान करना माना इसका करूंगा। आप इशारा करते हुए गिरदान पढ़िएगा, मुज़क्कर और मुअन्नस दोनों पहले दाया से इशारा करते हुए पढ़ेंगे। गुमान किया उस एक मर्द ने, गुमान किया उस एक मर्द ने, नहीं आपने अरबी अल्फाज पढ़ने हैं। सॉरी, गुमान किया उस एक मर्द ने, हसीबा, गुमान किया उन दो मर्दों ने, हसीबा, गुमान किया उन सब मर्दों ने, हसीबू, गुमान किया आप एक ने, हसीबत, सॉरी हसीबता, हसिबता बहुत अच्छा। गुमान किया आप दो हसीबता, मर्दों ने, हसीबतुमा, गुमान किया आप सब मर्दों ने, हसीबतुम, गुमान किया मैंने, हसीबतू, गुमान किया हम सब ने। हसीबना, जी भाई से इशारा करते हुए आप मुअन्नस पढ़ेंगे, मैं तर्जुमा करूंगा, आप अरबी अल्फाज। गुमान किया उस एक औरत ने, हसीबत, गुमान किया उन दो औरतों ने, हसीबता, गुमान किया उन सब औरतों ने, हसीबना, गुमान किया आप एक औरत ने, हसीबती, गुमान किया आप दो औरतों ने, हसीबतुमा, गुमान किया आप सब औरतों ने, हसीबतुन्ना, गुमान किया मैंने, हसीबतू, गुमान किया हम सब ने। हसीबना, जी, बहुत आसान गिरदान है, बिल्कुल बाकियों की तरह, सिर्फ आइन कलमे के जेरे जैसे सामे आता। तो माजी में सामे और हसबा बिल्कुल सेम है, हसबा सामिया बिल्कुल। बाकी सब्जेक्टिव के इस आखिर में जो जमायर बदल रही हैं, अलिफ वाओ, ये भी बिल्कुल इस तरीके, ता तुमा तुम तो ना। और मोनस में वाहिद मोनस के लिए ता अलामत आ जाती है, बाकी वही है ता के बाद अलिफ तस्निया के लिए, जैसे या मुजक्कर में। यहाँ जमा में मुजक्कर के लिए वाव था, मोनस के लिए नून है। बाकी मोनस के लिए ती तुमा तुन्ना, ये तो अंति अंतुमा अंतुन्ना में हम पढ़ चुके हैं। अब उसके बाद एक और गिरदान है हमारे पास, मजीद एक चैप्टर है मुजर्रद का, और आखिरी बाब है, छठा बाब कहलाता है और सबसे कम इस्तेमाल होने वाला बाब यही है हर जगह में तकरीबन, कारूमा। इसमें क्या है कि इस छठे बाब में आइन कलमे में माजिमर भी पेश है और मुजारे में भी पेश होगी। जब इसका मुजारे पढ़ेंगे वहां पर भी आइन कलमा जो दरमियान वाला हरफ होगा उस पर पेश होगी। कारूमा यक रूमो, काथुरा यक थुरु, इसरा हासुना या हसुनो। जितने भी अफाल छठे बाब से आते हैं, माजी में भी सेंट्रल हरफ दरमियान वाला हरफ यानी आइन कलमा जो कहलाता है उस पर पेश होगी और मुजारे में भी होगी। जी, मैं अरबी अल्फाज पढ़ूंगा, आप इसका तर्जुमा कीजिएगा। कारुमा, मुअज्जिज हुआ वो एक मर्द, कारुमा, मुअज्जिज हुए वो दो मर्द, कारुमू, मुअज्जिज हुए वो सब मर्द, कारुमता, मुअज्जिज हुए आप एक मर्द, कारुमतुमा, मुअज्जिज हुए आप दो मर्द, कारुमतुम, मुअज्जिज हुए आप सब मर्द, कारुमतु, मुअज्जिज हुआ मैं एक मर्द, कारुमना, मुअज्जिज हुए हम सब मर्द, कारुमत, मुअज्जिज हुई वो एक औरत, कारुमता, मुअज्जिज हुई वो दो औरतें, कारुमना, मुअज्जिज हुई वो सब औरतें, कारुमती, मुअज्जिज हुई आप एक औरत, कारुमतुमा, मुअज्जिज हुई आप दो औरतें, कारुमतुन्ना,
मुअज़्ज़िज़ हुई आप सब औरतें, करुमतु, मुअज़्ज़िज़ हुई मैं एक औरत, करुमना। मुअज़्ज़िज़ हुई हम सब औरतें। बहुत अच्छा जी। बस ये दोनों बाब जो है इस लिहाज से थोड़े से मुख्तलिफ थे कि एक में माजी के आइन कलमे में जेर है और दूसरे में पेश है। तो छठा बाब है और दोनों में फर्क ये है कि माजी में भी जेर होगा, फिर मुजारे में भी आइन कलमे में जेर होगा, और छठे बाब को भी कारोमा। जैसे इससे अगर कोई और बाब आता है काथुरा, कसरत, वो भी इसी बाब छठे बाब से आता है। काथुरा, काथुरा, काथुरू, काथुरता, काथुरतुमा, काथुरतुम, काथुरतु, काथुरना। मुअन्नस भी काथुरत, काथुरता, काथुरना, काथुरती, काथुरतुमा, काथुरतुन्ना, काथुरतु, काथुरना। दरम्यान वाले हरफ पर पेश पढ़ना थोड़ा सा मुश्किल है, लिहाजा मुश्किल होने की वजह से, सिक्कल पैदा होने की वजह से इस बाब का अरब जबान में इस्तेमाल भी बहुत कम है, ना होने के बराबर है जी। तो आज के हमारे ये दो चैप्टर, इनसे हमने गिरदान पढ़ लिए। एक मरतबा हासिबा की गिरदान को आप अपनी जबान पर देख करके या बगैर देखे कोशिश करें पढ़ने की, और जो वीडियो रिकॉर्डिंग कर रहे हो वो भी जब सबक ऐसा आ जाए तो उसको 2-3 मरतबा सुन लिया करें, फिर आगे जाएं। जी बिस्मिल्लाह, आपका टाइम शुरू होता है, आप 2 से 3 मरतबा इसको पढ़िएगा, फिर आगे हम जाएंगे हासिबा की गिरदान जी। हासिबा, क्योंकि ये अबवाब दोनों फिर दोबारा वापस नहीं आएंगे हमारे पास। कारुमा की गिरदान है, इसको भी एक नजर देख लीजिएगा और कोशिश कीजिएगा कि हमेशा जब भी आप पढ़ें तो पहले सिर्फ और सिर्फ अरबी अल्फाज, फिर उसके बाद तर्जुमा करें, क्योंकि इसमें सहूलत भी रहेगी और उंगलियों के इशारों में जब तर्जुमा जमा हो जाएगा तो ऑटोमेटिकली जमान जो है जहन कमांड करेगा जब आप किसी लफ्ज का इशारा करेंगे जी। तो कारुमा की किरदार को भी 1-2 मरतबा पढ़ लीजिएगा, बिस्मिल्लाह शुरू कीजिएगा, 2 मरतबा 3 मरतबा इशारे करते हुए पढ़िएगा, फिर दोबारा ये दोनों बाब वापस नहीं आएंगे जी। माशाल्लाह, सबने ये दोहरा लिया, और फिर भी ख्याल कीजिएगा इन दो बाब को बार बार दोहराइएगा जी, इसलिए कि ये फिर इस्तेमाल भी नहीं होते, बहुत कम है दोनों बेचारे। लेकिन ये कि क्योंकि हमने पढ़ना है, एक चीज है तो सीखना चाहिए उसके लिए, तो थोड़ी सी हिम्मत कीजिएगा, इन अबवाब को दोहरा लीजिएगा 1 मरतबा 2 मरतबा, और कारोमा लिख लीजिएगा, हासिबा की गिरदान सुना दीजिएगा तर्जुमे के साथ। आगे चलते हैं अब आयात में, और आयात के बाद आज हमारा जुमलों का सबक भी होगा। आपको अरबी टू उर्दू, उर्दू टू उर्दू आज होमवर्क भी मिलेगा, जो जुमले आपने बनाने होंगे जी। ये आयात हम कर चुके थे जिसमें 5 फेल थे, ज़राबा, नसरा, सामिया, फतहा। 4 अबवाब से मिसालें दी गई थी। ज़राबा से ज़राबा की मिसाल दी गई, नून नसरा की मिसाल दी, और सीन से सामिया की, और फतहा से फतहना की मिसाल दी है जी। उसके बाद दूसरे नंबर पर आयत है हमारे पास, मिनल्लज़ीना हादू युहर्रिफूनल कलिमा अन मवादिइही व यक़ूलून समिअना व असैना। अल्लाह तबारक व तआला मुझे और आपको उन चीजों से दूर रखे, क्योंकि बसों के इंसान के अपने बस में नहीं होती। वो रब करीम भी है, उसका रहमतें वसियत कुल्ल शै, हर चीज पर है। तो हम उसके रहमत के ताले में कि अल्लाह, ये जो सिफात जहन्नमी लोगों की हैं उससे हमें बचाना, जहन्नम से भी बचाइएगा या रब, और उन अमाल से भी जो उस तरफ लेके जाने वाले हैं। हम कमजोर हैं जी। अल्लाह और रसूल की नाफरमानी और बेअदबी, ये वो चीजें हैं कि ये वो गुनाह है कि अल्लाह पाक हम सबको, पूरी उम्मत को बचाए कि जो इनका मुर्तकिब हो जाए तो चांस फिर बहुत कम बाकी रहते हैं, बल्कि उसके लिए तो यानी तौबा के दरवाजे भी अल्लाह तबारक व तआला बंद कर देते हैं। अल्लाह हम सब को नेकी की और खुसूसन ऐसे अमाल की कि जो नेक के अमाल की सलाहियत इंसान से सल्ब कर लेते हैं, उनसे भी बचाए। अल्लाह और रसूल की नाफरमानी और बेअदबी बड़े गुनाहों में से, बड़े गुनाहों में से गुनाहगार और खताकार हो जाना, ये पूरी उम्मत है। अंबिया के बाद कुतुब अबदाल भी है तो खताकार तो है, मेरा भी ईमान है आपका भी, क्योंकि अंबिया मासूम थे। लेकिन खैरुल खत्ताऊन अत-तव्वाबून है, तौबा की तौफीक अल्लाह पाक मुझे भी दे, आपको भी दे, लेकिन इन गुनाहों से बचाए जो नेकी
اور नेकी की तौफीक भी जिनसे सलब हो जाए। मिनल लदीना, उन लोगों में से, मिन पढ़ चुके हैं हरफ जारा में थे, अल्लदीना अस्माए मौसूला भी पढ़ चुके हैं, अल्लदी अल्लदानी अल्लदीना अल्लती अल्लतानी अल्लाती अल्लाई करीबी, मिन से अल्लदीना उन लोगों में, हादू जो यहूदी हैं, फेल है, वैसे हम आगे लेवल 2 में ये पढ़ेंगे, है ये भी वो वाव से जमा समझ में आ गया कि है ये माजी है और ये जमा का सीगा है। यो हर्रिफूना मुजारे है, आगे पढ़ेंगे, हटा देते हैं अल कालिम अल्फाज को। हम मवादी आन भी पढ़ चुके, मवादी मौजी की जमा है वजह से, उनकी जगह से, ही जमीर भी है पढ़ चुके हैं, ही हमा उनकी जगह से, वो यकूलूना और कहते हैं, इसका माना तो आप खुद कर सकते हैं, समिअना समिअना, इसका तर्जुमा आप पर है, व असैना, ये भी आइन साद या रुफेस्निया समिअना की तरह है, असैना। अच्छा ये फेल हम लेवल 2 में पढ़ेंगे, समेना हमने सुन लिया, व असैना और नफरमानी की हमने। क्या मतलब कि नबी की कहते हैं कि बात सुन लिए लेकिन हम नहीं मानते, ये जुर्रत थी, कहते हैं कि गुनाह पे कभी जुर्रत नहीं कर, हो गया खताकार है, और तवाबीन की सफ में खड़े रहे, तौबा करते रहे, अल्लाह तौबा की। समेना व असैना, आजकल भी लोग गुनाह करके उस पर डट जाते हैं, और अल्लाह पाक माफ करे, आज तो एक नौजवान नस्ल में वबाल फैल चुकी है, और खुसूसन अल्लाह ना करे कि एक अपने यानी आर्जी लीडर के लिए उनकी गलत बात को कहते हैं नहीं, अच्छा गलत भी है तो वो ठीक है। तो हम बड़े अजीब जमाने में खड़े हो गए। जी, जनती सिफात, ईमान और जिहाद, हिजरत और नुसरत, चार चीजें हैं जो उम्मत में जब भी कभी बेदार हुई हैं तो इस उम्मत में निशात सानी हुई और उसको उरूज मिला है। पहले दौर में भी ऐसे हुआ, ईमान, जिहाद, हिजरत और नुसरत, और जब भी उम्मत में कभी दोबारा ये चीजें आती हैं तो अल्लाह तबारक व तआला उस इलाके, उस जगह की उम्मत को दोबारा उरूज दे देंगे। जी, क्या चीजें हैं वो चार, कहाँ है? वल्लदीना, अल्लदीना अस्माए मौसूला में से हम पढ़ चुके हैं, अल्लदीना का इशारा कहाँ करेंगे? थोड़ी देर के लिए सोचिएगा, आपने सोच लिया होगा, मैं करता हूँ इशारा, आया आपने भी जो सोचा वो ठीक था, अल्लदी अल्लदानी अल्लदीना, ये इशारा है, वो लोग जिन्होंने आमनु, आमना आमना आमनु, ईमान लाए, वह हाजरू, हाजरू और हिजरत की, वजाहदू और जिहाद किया। अच्छा ये तीनों फेल अभी आपने पढ़े नहीं है, लेकिन इनके वाव आखिर में ये बता रही कि सीगा जमा का है और है भी मुजक्कर का है, मोनस की इसकी अलामत नहीं है, और फेल माजी भी है क्योंकि मुजारी की अलामत तो हमने अभी पढ़ी नहीं। फी सबीलिल्लाह, अल्लाह के रास्ते में, फी सबील अल्लाह, ये सब हम पढ़ चुके हैं। वल्लज़ीना पढ़ चुके हैं, और जिन लोगों ने आवौ ठिकाना दिया, व नसरू, नसरा, नसरा, ठीक तर्जुमा कर लिया होगा आपने, और मदद की उन्होंने, उलाइका वो लोग, हुमुल मुमिनून वही ईमान वाले हैं। कैसे ईमान वाले? हक्कन सच्चे पक्के, लहुम इनको मिलेगा क्या? लहू पढ़ चुके हैं, उरूफ जारा में से 7 उरूफ जारा थे, बा लाम मिन अन इला आला और फी, उसमें एक लाम था, लहू लहुमा लहुम, दोहरा लीजिएगा, मुज़क्कर मोनो दोनों, लहुम उनके लिए, मगफिरतुन इंसान है, खता हो ही होगी, कोई लफ्ज़िश हो गई, कहता मगफिरतुन माफ कर दी, व रिज़्कुन करीम और इसके साथ साथ उनके लिए इज्जत वाला रिज़्क होगा। तो चार चीजें थी, ईमान, हिजरत और जिहाद अल्लाह के रास्ते में। ये मुहाजिरीन ने किया था, जब मक्का से हिजरत करके चले गए, ईमान भी था, ईमान के लिए हिजरत करके मक्का से मदीना गए, हिजरत की, वजाहदू और जब पहले ही साल कुफार ने यहाँ से अटैक किया तो उन्होंने उनके मुकाबले में इस्लाम के लिए खड़े हो गए, वजाहदू और जिहाद किया। जिहाद में ऊपर और नीचे वाले दोनों शरीक हैं। वल्लदीना दूसरे लोग आओ, जब ये हिजरत करके मदीना पहुंचे, आओ तो उन्होंने ठिकाना दिया, आ जाओ भाई हमारे भाइयों, तुम अपनी जायदाद से जब कुछ हो सका वो दिया,
ایسے ہی ہمارے قریب میں ہوا جب ایک دنیا کی سپر پاور نے ہمارے قریب بھائیوں پر آگ کی برسات کر دی، تو یہاں ہمارے ملک کے پاکستان کے لوگوں نے ان کو جگہ دی، ٹھکانے دیے، پھر انہوں نے کی تو رشیا جو ایک وقت میں دنیا کی سپر پاور تھی پھر آخر ٹوٹی۔ اس کی وجہ وہاں سے ہجرت ہوئی، ایمان تھا، نصرت ہوئی، تو اللہ پاک نے سپر پاور کو نیچے کیا، ان کو فتح دے دی، اور اس کے بعد دوبارہ بھی ایسے ہو گیا جی۔ تو اوپر والوں نے ایمان دونوں کے پاس ہے، انہوں نے ہجرت کی، انہوں نے ٹھکانہ دیا، وہ ہجرت کر کے مکہ سے مدینہ گئے، اور جب یہ مدینہ ہے تو مدینہ والوں نے ٹھکانہ دیا ان کو، ونصروا اور مدد کی ان کی جتنی ہو سکتی تھی ساری کوئی، وجاہدوا اور مل کر پھر کیا، اولئک هم المؤمنون، چاہے یہ مہاجرین ہو چاہے یہ انصار، پکے مومن، لهم مغفرۃ ورزق کریم، اور ان کے لیے پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ریاست مدینہ دی۔ اسی طرح ہمارے کریم میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو اسلامی حکومت امارت اسلامیہ دے دی، اور قیامت تک جب بھی امت میں یہ کام ہوتے رہیں گے امت آگے بڑھتی رہے گی۔ جی تو یہ 4 باب ہیں بنیادی، ضربہ مارا، بیان کیا، سفر کیا، ہم نے یہ تینوں معنی اس کے پڑھ لیا، نصرہ مدد کی، سمع سنا، فتح کھولا یا فتح کرنا۔ اب اس کی سے مزید ان 4واں باب سے مثالیں ہیں، ایک مرتبہ دیکھیے گا غور سے۔ ضربہ نصرہ بیان کی، سفر کیا، مدد کی، ضربہ بیان کی اللہ نے، مثلا مثال، رجلین ہم پڑھ چکے ہیں، رجل رجلان رجلین تسنیہ ہے 2 مردوں کی، وَإِذَا اور جب ضربتم تم سفر کرو، فی الارض فی بھی پڑھ چکے ہیں زمین میں، فلیس پس نہیں ہے، علیکم پڑھ چکے ہیں، جناح کا معنی ہے گناہ، اس لیے ترجمہ نہیں لکھا کہ اب آپ یہاں کوشش کریں، اوپر دے دیا ہے، جو لفظ ہے ان پہ کوشش کریں کہ کتنا ہم کر سکتے ہیں۔ فقد گزر چکا ہے لیکن چلے، یقیناً نصارہ نصارہ پڑھ چکے ہیں، ہو مدد کی اس کی، اللہ اللہ نے، نصر کا فاعل ہے، اذ کب جب، اخرجا نکالا، ہو اس کو، اس پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو، الذین ان لوگوں نے، کفروا جو کفر کیا تھا، مکہ والوں نے، کافروں نے، جب آپ سے ان کو نکالا تو اللہ تبارک نے ان کی مدد کی، فلولا پس اگر نہ، نصر مدد کرتے، ہم ان کی، الذین وہ لوگ، اتخذوا جنہوں نے پکڑا، من دون اللہ اللہ کے سوا کسی اور کو معبود۔ تو نصرہ مدد، ہم پڑھ چکے ہیں، ضمیر ہے، مفعول بنے گی یہاں، الذین اتخذوا ان لوگوں نے جنہوں نے پکڑا، من دون اللہ اللہ کے سوا معبود۔ سمع اور فتح کی مثالیں، سمع مانا سننا، فتح مانا کھولنا یا فتح کرنا، دونوں معنی آتے ہیں۔ فمن پس وہ شخص، بدلا تبدیل کر دیا اس نے، وہ اس کو، بعد ہم نے پڑھ لیا ہے، اسماء ضرور پڑھے تھے 6 یاد ہو یا نہ، قبل اور بعد، قبل اور بعد آخری 2 لفظ تھے، پہلے 4 دیکھ لیجیے گا کیا تھے۔ بعد اما بعد اس کے کہ سامع سنا اس کو، ہو اس نے، تو بدلا آگے ہم پڑھیں گے، سامع واحد کا صیغہ ہے، مذکر کا ہے اور غائب ہے جی۔ قد یقیناً، سمع سن لیا، اللہ اللہ نے، قول التی قول مانا بات، التی اسماء موصولہ 6 پڑھ چکے ہیں، التی اس عورت کی، تجادلو جادلہ یجادلو جو جھگڑا کر رہی تھی، کا آپ سے، یہ خواتین کی فضیلت ہے، کا سمع اللہ خواتین کی فضیلت ہے، قرآن میں یہ حضرت خولہ رضی اللہ تعالیٰ کی کہ جب وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے مجادلہ کر رہی تھی کہ اس وقت تک زہار کا حکم نہیں آیا تھا، تو جب ان کے خاوند گھر میں داخل ہوئے، بات ہو گئی تو پھر انہوں نے زہار کر لیا، اور زہار کا حکم آنے سے پہلے مشرکین میں وہ طلاق شمار ہوتی تھی، اور پکی 100%، یہ اس کے بعد کوئی دوسرا راستہ نہیں، تو زہار کیا، تو یہ دوڑتی ہوئی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی، کہا یا رسول اللہ میرے خاوند نے تو مجھے زہار کہا ہے اور زہار کے الفاظ استعمال کیے ہیں، تو پہلا تو قانون یہ ہے کہ طلاق ہو جاتی، اور ہماری تو آپس میں بڑی بنی ہوئی ہے اور یہ تو نہیں ہو سکتا،
تو آپ وسلم نے کیونکہ ابھی تک جن چیزوں کے احکام نہیں تھے تو وہ وہی احکام باقی تھے جیسے ابھی چل رہے تھے، گویا کہ ان میں تبدیلی نہیں ہوئی تھی، اسی طرح تھے. تو آپ وسلم نے کہا کہ ابھی تک تو کوئی حکم نہیں آیا، لہذا حکم وہی ہے کہ یہ طلاق ہو چکی ہے. تو صحابہ اور صحابیت کا کیا ایمان تھا، اس نے کہا نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا کہ ایمان اسلام آئے اور ہمارے حق میں کوئی فیصلہ نہ ہو. تو اللہ تبارک کا قد سمع اللہ قول التي تجادلک وتشتکی الی اللہ، اے میرے پیغمبر وہ خاتون مجادلہ تو آپ سے کر رہی تھی کہ نہیں اس کو حکم بدلنا چاہیے، یہ نہیں ہونا چاہیے، لیکن دل میں وہ شکایت کر لیتے کہ یا اللہ ہمارے لیے اس حکم کو بدل دے. اور اس رب کریم نے اسی وقت حضرت جبرائیل علیہ السلام کو بھیجا. آپ صلی اللہ وہاں حضرت عائشہ رضی اللہ کھڑے تھے، بڑی تفصیل سے یہ واقعہ آگے آئے گا. تو پھر وہیں وہی نازل ہوئی، زہار کا حکم نازل ہوا اور خاوند پر سزا لگ گئی اور خواتین کے لیے جو یہ حکم تھا وہ ختم ہو گیا. جی اتحدثون کیا تم باتیں بتاتے ہو ان کو، ہم پڑھ چکے ہیں ہم ان کو، بما وہ فاتح جو کھولی ہیں اللہ نے علیکم پڑھ چکے ہیں. اتحدث کیا تم ان کو باتیں بتاتے ہو، ہم ان کو، بما وہ حمزہ استفہام کے لیے، بما وہ فتح جو کھولی ہے اللہ نے علیکم، فتحنا پڑھ چکے ہیں ہم، علیہم پڑھ چکے ہیں، کل شیء کل بھی پڑھ چکے ہیں، شیء مانا چیز، ہر چیز. جی تو ایسا لفظ کوئی نہیں ہے جو ہم نے پڑھا نہ ہو. جی اب کچھ آیات ہیں جو حاسبہ سے متعلق ہے، کیونکہ باقی افعال بار بار نہیں آئیں گے، لیکن کیونکہ یہ جو ایسے باقی تو گردانے بار بار آئیں گی لیکن حاسبہ پھر دوبارہ نہیں آئے گا، لہٰذا حاسبہ سے متعلق جتنی بھی آیات تھیں ان کو ایک ہی مرتبہ یہاں دے دیا گیا تاکہ جو ہے ہم جو ان کو ایک ہی مرتبہ جو ہے دیکھ لیں یہاں. تو اس لیے حاسبہ سے متعلق جتنی آیتیں ہیں وہ یہاں ایک ہی سلائیڈ میں ہے. حاسبہ حسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا، بڑی بہترین آیت ہے یہ، میرے آپ کے لیے ہر دور کے لیے مسلمانوں کے لیے بڑی امید بھی دلاتی ہے. یہ حسبہ گمان کرنا، حسب الناس کیا گمان کرتے ہیں لوگ، ان یترکوا یہ کہ ان کو چھوڑ دیا جائے گا، ان یقولوا آمنا صرف اتنا کہنے پر کہ وہ کہیں ہم ایمان لائے، کہیں آزمائشیں نہیں آئیں گی، پریشانیاں نہیں آئیں گی. نہیں، دین پہ چلتے ہوئے اللہ پاک مجھے، میں آپ ہم سب کمزور ہے، اللہ سے عافیت مانگنی چاہیے. یا اللہ ہم کمزور ہیں، آزمائشوں کے متحمل نہیں ہیں، تیرے نیک بندوں پر آئی، انبیاء پہ بڑی بڑی آزمائشیں آئیں، صحابہ کرام پر آئی خود بڑی، لیکن یا اللہ ہم کمزور ہیں، ہمیں عافیت میں رکھیے گا. لیکن اگر آ جائے تو صرف ایمان، بھائی ہم مسلمان ہیں، مومن ہیں، ایمان والے ہیں، اور تھوڑی سی پریشانی آ جائے تو واویلا ذریعہ کہ بھائی ہمیں تو نہیں ہے، ایسا نہیں ایسا نہیں کرنا، پھر پختہ ہو جاؤ اور اللہ کی مدد اور نصرت کے لیے انتظار کرو. حسبہ تسنیہ کے سگائے کوئی اس کی مثال قرآن مجید میں نہیں ہے. حسبو حسبہ حسبہ حسبو گمان کیا ان نے، مثال آ گئی، وحسبو اور گمان کیا ان سب نے، اللہ تکون فتنہ یہ کہ یہ کوئی آزمائش نہیں ہے. حسبتہ حسبتہ ترجمہ آپ نے کر لیا ہوگا، ہم ان کو، آپ نے گمان کیا ان کو، لولو منثورا موتی بکھرے ہوئے، منثورا نثر سے ہے نا، بکھرا ہوا، جیسے اردو میں کہتے ہیں ایک نثر کلام ہے ایک نظم کلام ہے، نظم کو کہتے ہیں منظوم کلام جو ایسے لڑیوں میں پرویا ہوتا ہے، اور نثر کلام بکھرا ہوا ہوتا ہے، منثورا بکھرا ہوا. حسب تم دونوں نے گمان کیا، اس کے لیے کوئی آیت نہیں ہے. حسب تم ام حسب تم ان تدخلوا الجنہ، کیا تم نے گمان کر لیا، ام کیا، حسب تم نے گمان کر لیا، ان تدخلوا الجنہ ایسی مفت میں تم جنت میں داخل ہو جاؤ گے کچھ کیے بغیر. نہیں، اللہ نے تو احکام اعمال دیے ہیں، وہ کبھی کبھی آزمائشی میں آئیں گی، اللہ عافیت میں رکھے سب کو. حسب میں نے گمان کیا، حسبنا ہم سب نے گمان کیا، کوئی آیت موجود نہیں. حسبت مؤنث کے سیدھے، حسبت کیا معنی ہوگا، گمان کیا اس ایک عورت نے، ہو اس کو، اس حوض کو، لجتن او اس شیشے کو، قارورہ کو، لجتن حوض، حالانکہ وہ حوض نہیں تھا،
جی کچھ آیات ہیں ان کا دیکھ لیتے ہیں. ان میں صرف آپ دیکھیں کہ فعل کا استعمال ہوا, ترجمہ کیا ہوا. ولو اور اگر انہم پڑھ چکے ہم, بے شک وہ سب, قالو کہتے, سمعنا سمعنا, پھر وَأَطَعْنَا اطاعت سے, اور ہم نے اطاعت کی, لَكَانَ تو البتہ ہوتا, خیرن بہتر, لہم لہو لہما لہم, ترجمہ آپ کر لیجئے گا. فَخَلَقْنَا خَلَقْنَا, خلقا مانا پیدا کرنا, الخلق پیدا کرنا, خلقنا, فتحنا اور نصرنا کی طرح ہے, خلقنا ہم نے پیدا کیا, المضغتا پھر ہم نے بنا دیا یا پیدا کیا مضغے کو, یا بنا دیا ہم نے مضغہ کو یعنی لوتڑے کو, عظامن ہڈیوں میں, فکسونا پس ہم نے پہنا دیا ان کو, یعنی کہ ان کو, العظامہ ہڈیوں کو, لحمہ گوشت, تو خلقنا پیدا کرنا بنانا. وجدوا ما عملوا حاضرا, وجد وجد وجدا وجدو, الوجدان مانا پانا, وجدو انہوں نے پایا, ما اس چیز کو, عملہ عملہ عاملو سمے کی طرح, جو انہوں نے عمل کیا تھا, حاضرا سامنے موجود, جو عمل کیا تھا وہ ملے گا سب کو. جی تو یہ آیات تھی, یہ اس لیے کہ جا کے کل ہمیں ترجمہ کرنا ہے تو ہم افعال کو جوڑ کر ترجمہ کر سکیں. تو الحمدللہ اس فعل ماضی کا سبق ہمارا آج مکمل ہوا, جس میں 9 نئے الفاظ ہم نے پڑھے تھے جو 1073 مرتبہ قرآن کریم میں استعمال ہوئے. اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے اور آپ کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. کوشش کیجیے گا کہ اس سبق کے آپ کو جملے بنانے کے لیے دیے جائیں گے, عربی بھی اردو بھی, ان کو آپ نے لازمی طور پر بنانا ہے, کوشش کیجیے گا. سبحانک اللہم و بحمدک, ونشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک و نتوب الیک.